बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे जो इंटरनेशनल लेवल पर इस टाइम जो सूरत बनी है और पाकिस्तान में भी उसके असरात आ रहे हैं। इसके लिए खुसूसी दावत दी है हाफिज़ इमरान साहब को, सीनियर सहाफ़ी हैं और इनका ख़ासा इंटरनेशनल अफेयर्स पर रिसर्च है और तजर्बा है। इसीलिए आप साहब जो है ना, आप सब आपका बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का। आप सब सबसे पहले तो आज की मैं आपको लेटेस्ट डेवलपमेंट बता दूँ, फिर आप बताएँ कि होने क्या जा रहा है। एक तो ईरान इसराइल इसराइल की अमेरिका पर जो है ना, इसराइल और अमेरिका की ईरान पर शदीद बमबारी है और इसके अलावा अमेरिका की धमकियां हैं और उन्होंने आबनाए हम्स के वाले से धमकियां दी हैं। और दूसरी जानब ईरान ने कहा है कि हमें ख़त्म करने की ख्वाहिश जो है ना, ये इनको खुद ही ख़त्म कर देगी। और ट्रंप ने जो है वो नई क़यादत को भी जो है ना वो कत्ल करने की धमकी वाज़ेह तौर पर दे दी है। और इसी तरह जो ख़बरें आ रही हैं, जो ओपन सोर्स इंटेलिजेंस है उस वाले से खबरें तो ये आ रही हैं कि जो इस खित्ते में ईरान ने अमेरिका के जो दफाई सिस्टम है ना उसको तो नकारा कर दिया है। अब तो ऑस्ट्रेलिया से और जहाँ पर दूसरी जगहों पर इनके दफाई सिस्टम थे वहाँ से लाए जा रहे हैं इसराइल को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो आप इस सारे सिनेरियो को कैसे देख रहे हैं? मैं तो इसमें ये नज़र आ रहा है कि ईरान जितनी लंबी जंग जाती जाएगी ईरान उतना ही फतह के करीब होगा। तो आप इसको किस तरह देख रहे हैं इस टाइम? जी, बहुत शुक्रिया आदिब साहब। पहली बात तो ये है कि ख़ित्ते में जो अदम इस्तेहकाम एक बसात बिछाई है अमेरिका और इसराइल ने, तो उसमें अब बड़ी खौफनाक सूरत हाल वो इख्तियार कर चुकी है। और अमेरिका और इसराइल जो कि बड़े जिनको ज़ूम था कि हम लोग बस ये चंद घंटों में या चंद दिनों में ये इस सारे मामले को लपेट देंगे और ईरान को जो है वो घुटने टेकने पर मजबूर कर देंगे। लेकिन जैसे जैसे सूरत हाल बदली है और वैसे वैसे जिस तरीके से ईरान ने रिटेलिएट किया है, तो अब जो मौजूदा सूरत हाल में आपको दो तीन बड़ी ख़बरें मैं देने जा रहा हूँ। उसमें सबसे बड़ी ख़बर तो ये है कि अब जो यूरोप है उसने एक बाकायदा स्टेक होल्डर्स के साथ, जो जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको साथ मिला के एक मुहिम शुरू की है, जिसका जो बुनियादी नुक्ता ये है कि चूँकि बमबारी बहुत ज़्यादा हो गई है मशरिक़ वस्ता में और उसके असरात जो है कि वो केमिकल जो है वो फ़ज़ा में है और उसके बड़े बुरे असरात मुरतब हो रहे हैं। तो इस सारी सूरत हाल से निकलने के लिए अमेरिका और इसराइल पर दबाव डाला जाए। तो अब वो किस हद तक कामयाब होता है यूरोप, तो ये एक देखना पड़ेगा। अच्छा, दूसरी तरफ अब जो ताज़ा तरीन हमले जो रात को हुए हैं ईरान ने, जो तल अबीब में और हैफा में जो किए हैं, उससे आतिफ साहब चूँकि इसराइल ने सेंसर किया हुआ सारा मामला, वहाँ पे कोई भी खबर जो है वो बाहर नहीं निकल रही, लेकिन आज़ाद ज़राए कोई वीडियो आ जाती है वहाँ से वो बना के भेज देते हैं। इसमें भारतीय साहफी का मैं आपकी बात को काट रहा हूँ कि भारतीय साहफी ने तो बकायदा वहाँ से निकल कर जो आया उसने जो वीडियो की है उसने कहा कि ये बता ही नहीं रहे, ये तो यानी कि तस्दीक हो गई है कि वहाँ पर तबाही मची है। तबाही बहुत ज़्यादा है। और दूसरी बात ये कि अब ना एक नफसियाती मरीज़ बन गई है वहाँ पे अवाम, क्योंकि उनको ये कभी भी था नहीं कि वो कभी बैंकर्स में जाएंगे, वहाँ पे उनको खुराक की अद्वियात की किल्लत है, कोई बीमार पड़ा वो आपस में लड़ रहे हैं अंदर। तो ये बड़ी खौफनाक सूरत हाल है। इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो चुका है इन शहरों का और उनकी ऑयल रिफाइनरीज, उसके अलावा आप देखें कि वहाँ पे जो बिजली की जो किल्लत है। अच्छा, दूसरी तरफ जो लोग अभी समझ रहे हैं कि ईरान जो है वो पसपा हो रहा है, इसकी बिल्कुल वो ईरान अभी तक अपने स्टैंड किया हुआ उसने, और उसने कहा जी कि हम तो डूबे हैं सनम, तुझे भी ले डूबेंगे। वो वाला शेर आतिफ साहब आजकल ईरान के ऊपर पूरा आ रहा है, चाहे वो अददी लिहाज से, टेक्नोलॉजी के लिहाज से, चाहे वो कमज़ोर है इस वक्त, लेकिन दिफाई पोजीशन, मिसाइल टेक्नोलॉजी, ड्रोन टेक्नोलॉजी और जो साइबर एक वॉर है उसमें वो अभी तक को जीत रहा है। अभी तक उसने बड़ा ज़बरदस्त जो है वो रिटेलिएट किया है। और मैं ये समझ रहा हूँ कि अब माशाल्लाह ट्रंप साहब ने भी आज बयान जो दिया था वो भी बड़ा मानी खेज आतिफ साहब। उन्होंने कहा जी कि बस अब जंग ख़त्म होने के करीब है और जंग हम जीत चुके हैं। चाहे वो दावा करते, फिर आपको पता है कि उनके जो दावे हैं वो बड़े मज़ा का खेज होते हैं। सम टाइम उनके बाद उनको बड़ी सुबकी भी होती है, लेकिन वो आपको पता है कि इन चीज़ों को वो बॉदर नहीं करते। जो भी बातें होती हैं वो उनको लाइट सा ले लेते हैं, लेकिन ग्राउंड जो रियलिटी है
وہ یہ ہے کہ ایران جو ہے وہ بڑا سخت جو ہے کہ لوہے کا چنا ثابت ہوا ہے ان کے لیے، جو ابھی تک جو پیچھے نہیں ہٹ رہا۔ اچھا آپ صاحب آخر میں یہ بتائیں کہ اب ٹرمپ نے ایران کی نئی قیادت کو بھی جو ہے ٹارگٹ کرنے کی جو دھمکی دی ہے، اور اس میں ایک اور چیز ایڈ کر لیں کہ فتح کے کون زیادہ قریب آپ کو نظر آ دیکھیں رہا ہے؟ میں آپ کو بات بتاؤں عاطف صاحب، اب معاملہ یہ ہے کہ ایران کا جو ہے نا وہ حکومتی سٹرکچر سمجھنا پڑے گا۔ خامنئی صاحب نے جو ایک سیٹ کر دیا تھا پیٹرن ان کو اپنی شہادت سے قبل، کہ تمام جو عہدیدار تھے، جتنے بھی تمام صوبے ہیں ان کے، وہاں پہ بھی وہ ایک سسٹم کو سینٹرلائز کر دیا انہوں نے، اور اقتدار جو ہے وہ اپنے پاس مرکز میں رکھنے کی بجائے وہ صوبوں کو دے دیے کہ آپ اپنی سطح پہ خود مختار ہیں، ان کو ٹیکنالوجی دے دی گئی، ان کو سارا کچھ دے دیا گیا، اور وہ اب حملے کرنے میں بھی آزاد ہیں۔ اچھا جو نئی، اب دیکھیں قیادت، سب سے پہلے آپ دیکھیں کہ پہلے دن جو جتنی قیادت گئی تھی، شہادت جنہوں نے پائی، اس کے بعد دوبارہ سے 1 گھنٹے کے اندر ریٹیلیٹ کر دیا ایران نے۔ تو اس کا مین پرپز یہ ہے کہ جو قیادت کے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ جو ان کا جو انفراسٹرکچر بنا گئے ہیں خامنئی، وہ ایک کے بعد یہ پرتیں ہیں، ایک لکیر ختم ہوتی ہے، وہ دوسرا قیادت جو ہے وہ سنبھالنے کے لیے تیار ہے، اس کے بعد وہ چلے جائے گی، وہ آ جائے گی۔ بیسیکلی یہ ایک اب اعصاب کی جنگ ہے۔ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے بعد کوئی اور آ جائے گا، یہ ختم نہیں ہوگا سلسلہ۔ وہ دیکھیں ایران کی جو ایک خطے میں ایک جو اہمیت ہے، یا جو ایران کا انفراسٹرکچر ہے، یا جو ایران کا ایک بڑا رقبہ ہے، وہ ایک بڑا اسٹریٹجک اہمیت کا حامل ہے۔ اس میں آپ یہ نہیں ہے کہ کوئی افغانستان ہے یا کوئی اور ملک ہے، اس کے پاس ایک بہترین قسم کا ایک نظام ہے، ایک بہترین قسم کا کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم ہے، اور اس سے ہٹ کے وہ آپ جو مرضی کر لیں، بھی اس قیادت کو بھی مار دیں گے، وہ نہیں آ جائے گی قیادت یار۔ اس میں تو فرق ہی نہیں پڑے گا عاطف صاحب۔ اب فرق پڑ رہا ہے ان کو، ایک تو بلینز ڈالر جو ہیں وہ دفاعی نظام میں وہ جو لگائے تھے وہ تباہ ہو گئے۔ اب پھر سب سے بڑی بات عاطف صاحب، جو امریکہ اور اسرائیل کی خواہش تھی نا کہ عرب ممالک جو ہے وہ ایران پر چڑھ دوڑیں گے، بھئی ان کے پاس ہے کیا؟ نہ تو اپنی کو منظم فوج بنا سکیں، صرف بلند و بالا عمارتیں بنائی ہیں آج تک، یا یاشی کی ہے عرب حکمرانوں نے، اس کے علاوہ کیا ہے؟ ایران کے پاس، ایران نے اپنی دفاعی ٹیکنالوجی، چاہے وہ فضائی برتری اس کے پاس نہیں ہے، فضائی کچھ نہیں ہے، لیکن گراؤنڈ میں اس کے پاس جو ہے ڈرون ہے، میزائل ٹیکنالوجی ہے، سائبر وار، سب کچھ ہے بھائی جان۔ ابھی اور آپ کو بڑے بڑے ابھی دیکھنے کو ملیں گے یہ چیزیں۔ اچھا آخر میں چھوٹا سا ایڈ کر دیں، کیا آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس ٹائم جو ہے وہ دباؤ میں ایران کی بجائے اس ٹائم جو ہے امریکہ اسرائیل آ چکے ہیں، آپ یہ سمجھ رہے ہیں؟ ڈیفینیٹلی یہ بات میں آپ کو بتاؤں کہ وہ اس وجہ سے دباؤ میں آ چکے ہیں کہ یہ ٹرمپ صاحب ابھی تک جھوٹ بول رہے ہیں کہ جی ہمارے 6-7 فوجی مارے گئے ہیں، جبکہ آزاد ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ اچھی خاصی تعداد میں جو ہے نا وہ فوجی زخمی بھی ہیں ان کے، اور فوجی مارے بھی گئے ہیں، اور پکڑے بھی ہیں۔ انہوں نے، ایران نے دعویٰ کیا کہ ان کے پاس امریکن فوجی ہیں۔ اب معاملہ یہ ہے کہ دباؤ میں، پریشر میں، اس وجہ سے امریکن اور اسرائیل آئے ہوئے ہیں کہ ان کے اندر سے عوام کی طرف سے بہت زیادہ پریشر ہے، اور جو جس طریقے سے یہ پیسہ ان کا لگ رہا ہے، تو اس کے لیے بھی ان کے اپنے جو گورنمنٹ کے جو لوگ ہیں وہ بھی ان کے اوپر شدید دباؤ ڈال رہے ہیں کہ جنگ کو ختم کیا جائے۔ بہت شکریہ آپ صاحب، آپ کا اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔